दारियूश कबीर के हुक्म से कुंदा किया गया है कि खुदा उस मुल्क की दुश्मन खुश्क साली और झूठ से हिफाजत करे। इस कलाम से ये समझा जा सकता है कि दारियूश कबीर अपनी मुमलिकत के बारे में 3 चीज़ों से खौफ था। नंबर 1 दुश्मन, नंबर 2 खुश्क साली, कहत साली, और नंबर 3 झूठ। दुश्मन का खतरा बेगानों की तरफ से है। खूंखार दुश्मन ना तो छोटों पर रहम करता है और ना बड़े बुजुर्गों पर। खुश्क साली एक आसमानी बला है कि सियाए योम स्याह और हर तरफ मौत के मंजर के और कोई फल नहीं रखती। झूठ ईमान की बर्बादी है, मुल्क को अंदर से वीरान कर देता है, खोखला कर देता है। वो मुल्क जिसके शहरी जुर्म और खयानतकारी के इर्तिकाब से खौफ न खाएं, तवज्जो से सुनिएगा, यानी वो मुल्क कि जिसके शहरी जुर्म और खयानतदारी के इर्तिकाब से खौफ न खाएं, बहुत भयानक अंजाम से दो चार हो जाना पड़ता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे तमाम व्यूअर्स को मेरे दिल की अथाह गहराइयों के साथ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, व्यूअर्स, जैसे कि आपको इल्म है कि हमारा एक इस्लाही प्रोग्राम चल रहा है झूठ से मुतालिक, और जितना दुनिया में झूठ बोला जा रहा है और तमाम आलमी दुनिया में जिस तरह इस झूठ ने अमन व अमान को तहवाला कर रखा है। कल जहाँ पे हमने ख़त्म किया था कि अगर औरत ईमान ना रखती होती तो शौहर उस पर कैसे एतमाद करेगा, वो तनहा ज़िंदगी गुजारेगी। अगर शौहर ईमानदार ना हो तो औरत की बदबख्ती किस कदर तकलीफ दे होगी। अगर मुकन्नना यानी हुकूमतें ईमानदार ना हो तो कानून पर एतमाद किया जा सकता है, और ना कानून साज इदारों पर और ना ही कानून नाफिज करने वालों पर। ऐसी कौम कभी सुख का सांस नहीं ले सकती। ऐसे माशरे में ज़िंदगी गुजारना सिवाय जलने और कुड़ने के और कोई फ़ायदा नहीं रखता। अब इसी से कंटिन्यू चलते हैं कि झूठा चोर मंसूर अब्बासी, जो कि बखील और जालिम हुक्मरान था, उसे किसी ने बताया कि बनी उमैया के ख़जाने और मतरूकात यानी पुराने आइटम्स, पुरानी चीज़ें, मतरूकात फ़लाँ शख्स के पास रखे हैं। तमा ने, लालच ने मंसूर को तहरीक दी, स्टिमुलेशन पैदा की। इस शख्स को तलब किया और कहा कि मुझे खबर मिली है कि बनी उमैया के अमवाल और मतरूकात तुम्हारे पास हैं, फ़ौरन ले आओ और ख़जाने में जमा करवाओ। उस शख्स ने सवाल किया कि क्या तुम बनी उमैया के वारिस हो? मंसूर ने कहा कि नहीं। पूछा तुम उनके वसी हो? मंसूर ने कहा कि नहीं। उसने पूछा फिर किस दलील के तहत तुम मुझसे मुतालबा करते हो? मंसूर ने सर झुकाकर सोचना शुरू किया। चंद लम्हे बाद सर उठाया और कहा कि सुनो, बनु उमैया मुसलमानों पर जुल्म करते थे। उन्होंने लोगों के अम्वाल ज़ालिमाना गस्ब किए। मैं मुसलमानों का वकील होने की बिना पर चाहता हूं कि वो तमाम अम्वाल वापस लेकर बैतुल माल में रख दूं। उस शख्स ने कहा खलीफा को चाहिए कि 2 आदिल गवाह लाए ताकि वो गवाही दें कि मेरे पास जो अम्वाल हैं वो बनी उमैया की मिल्क हैं, उसकी मिल्कियत हैं, बल्कि मुसलमानों का गस्बी माल है, क्योंकि बनु उमैया अम्वाल भी तो रखते थे जो उनके अपने थे और गस्बी ना थे। मंसूर दोबारा सोचने लगा, फिर सर उठाया और मुस्कुराते हुए पूछने लगा कि क्या आपकी कोई हाजत है? उस शख्स ने कहा कि हाँ, 2 हाजत हैं। एक ये कि मेरी बीवी बच्चों को मेरी खैरियत की इत्तला कर दो, इसलिए कि मेरी वजह से वो सब परेशान होंगे, क्योंकि जो तुम्हारे पास आता है उसकी खैरियत मुश्किल से ही मिलती है। दूसरे ये कि तुम्हें जिस किसी ने ऐसी खबर दी है उसको मेरे सामने लाओ, क्योंकि अल्लाह की कसम खाकर कह सकता हूँ कि बनु उमैया की कोई चीज़ भी मेरे पास नहीं है। न ही मैं ये जानता हूँ कि बनी उमैया के ज़खायर और अमानात किसके पास हैं। लेकिन जिस वक्त मैं खलीफा के हुजूर में पहुंचा तो मेरी नज़र में बात करने और निजात पाने के लिए यही आसान तरीन रास्ता था। मंसूर ने चुगलखोर को बुलाया। जब वो एक दूसरे के आमने सामने हुए तो उस शख्स ने कहा, ये आदमी मेरा गुलाम है और मेरा 3000 दीनार इसने चुरा रखा है और इस वक्त भगोड़ा है। थोड़ी पसोपेश के बाद गुलाम ने भी करार कर लिया और अपने मालिक की तस्दीक कर दी और कहा कि ये झूठी खबर देकर मैं ख्वाजा को मौत के मुंह में धकेलना चाहता था,
تاکہ 3000 دینار کی واپسی کے خطرے سے آزادی پا جاؤں۔ ہر گناہ گار اپنے گناہ کا مرتکب ہوتا ہے، تو عذر لنگ کرتے ہوئے، بہانہ بازی کرتے ہوئے اس کے ہاتھ ایک اور جرم سے آلودہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ جھوٹ پر جھوٹ بولا جاتا ہے سچ ثابت کرنے کے لیے، لیکن سچ ثابت نہیں ہوتا، وہ اور جھوٹا ہوتا چلا جاتا ہے۔ ہاں، عذر گناہ مزید گناہوں کی دلدل میں دھکیل دیتا ہے۔ خواجہ کی محکم اور قوی منطق ذریعہ بن گئے کہ منصور عباسی جیسے ظالم اور بے رحم حکمران کے ہاتھوں سے بال بال بچ گئے، ورنہ اس جھوٹے چور نے تو پورے خاندان کو تباہی کے دہانے پہ لا کے کھڑا کر دیا تھا۔ ایک ایسے یوم سیاہ کی لپیٹ میں لینے کی کیفیت سے کہ جس کے ابتدائی اضطرابی آثار سے خاندان کی پریشانی کے علاوہ اس کے خواہ کو، یعنی رشتہ داروں کو، جیسے خاطر خواہ کہتے ہیں، خیر خواہ کہتے ہیں، اسی طرح خاندان کو، فیملی کو جس تباہی کے منظر میں مبتلا کر دیا تھا وہ ظاہر و آشکارا ہے۔ اگر غلام بے ایمانی کی صنعت سے آگاہ نہ ہوتا تو ایسی شکایت نہ کرتا۔ یہ صنعت مکاری اور بے ایمانی کی ادنا سی مثال تھی، جس کے کتنے ہی مصادیق ہیں، جس کے کئی سارے معنی نکلتے ہیں، کئی سارے مصدر نکلتے ہیں، جو ہم شب و روز اور مسلسل لگاتار مشاہدہ کرتے ہیں، اپنے کانوں سے سنتے ہیں اور دیکھتے چلے آ رہے ہیں۔ جھوٹ اور عقل کے بارے میں امام حفتم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ عقل مند جھوٹ نہیں بولتا، خواہ اس کا دل کتنا ہی چاہتا ہو۔ خرد مند کو، یعنی عقل مند کو، جو کچھ عقل کہتی ہے وہی کرتا ہے، نادان کو جو کچھ دل کہتا ہے وہ کرتا ہے۔ عاقل تابع عقل ہوتا ہے اور نادان تابع خواہش دل۔ نادان نقصان دیکھتا ہے مگر اسے نظر انداز کر دیتا ہے، کیونکہ اس کا دل چاہتا ہے، دل جھوٹ کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اور نادان دروغ گو ہو جاتا ہے، اونچی اونچی باتیں کرنے لگتا ہے۔ عقل جھوٹ کے ساتھ جنگ لڑتی ہے، عاقل جھوٹ سے گریز کرتا ہے۔ نادان دیوانے سے بھی بدتر ہے۔ دیوانہ حساب ذہن نہیں کرتا کہ کیا نقصان ہو رہا ہے، لیکن نادان دیکھتا ہے اور نظر انداز کر کے انکار کر دیتا ہے۔ داریوش کبیر کی دعا، یہ نوشتہ آبا وانا کے محل کے جنوبی دیوار پر داریوش کبیر کے حکم سے کندہ کیا گیا ہے کہ خدا اس ملک کی دشمن خشک سالی اور جھوٹ سے حفاظت کرے۔ اس کلام سے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ داریوش کبیر اپنی مملکت کے بارے میں 3 چیزوں سے خائف تھا۔ نمبر 1 دشمن، نمبر 2 خشک سالی، قحط سالی، اور نمبر 3 جھوٹ۔ دشمن کا خطرہ بیگانوں کی طرف سے ہے۔ خونخوار دشمن نہ تو چھوٹوں پر رحم کرتا ہے اور نہ بڑے بزرگوں پر۔ خشک سالی ایک آسمانی بلا ہے کہ سیاہ یوم سیاہ اور ہر طرف موت کے منظر کے اور کوئی پھل نہیں رکھتی۔ جھوٹ ایمان کی بربادی ہے، ملک کو اندر سے ویران کر دیتا ہے، کھوکھلا کر دیتا ہے۔ اس کی تازہ مثال میں آپ کو اس وقت ایران کی دے دوں کہ وہاں پر دکانوں پر سامان ختم ہو چکا ہے۔ جن کے پاس تھا انہوں نے گھروں سے لا کے دکانداروں کو دیا کہ جو بھی غرض مند ہے اسے فری میں دے دینا، یہ ہمارے پاس ابھی کھانے کو ہے۔ جھوٹ نہیں بولتے، یہی وجہ ہے کہ آج وہ ایک سپر پاور کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑا ہے اور اس کا مقابلہ کر رہا ہے کہ سچ جو ہے وہ حق ہے اور جھوٹ جو ہے وہ باطل ہے۔ جھوٹ ایمان کی بربادی ہے، ملک کو اندر سے ویران کر دیتی ہے۔ ایمان جو چلا جائے تو ہر جرم و خیانت کاری کا ارتکاب آسان ہو جاتا ہے۔ وہ ملک جس کے شہری جرم اور خیانت کاری کے ارتکاب سے خوف نہ کھائیں، توجہ سے سنیے گا، بڑی محنت کرنی پڑتی ہے۔ یعنی وہ ملک کہ جس کے شہری جرم اور خیانت داری کے ارتکاب سے خوف نہ کھائیں، بہت بھیانک انجام سے دوچار ہو جانا پڑتا ہے۔ آج کا پروگرام ہم نے مختصر رکھا کہ کچھ طویل ہو جاتے ہیں، میری کوشش ہوگی کہ آئندہ بھی پروگرام کو کم از کم
ود ان 15 منٹس پہ لے کر آؤں، لیکن میٹر زیادہ ہوتا ہے اور آپ لوگوں کو زحمت اٹھانی پڑتی ہے۔ ہمارے کل کے پروگرام میں جو موضوع ہے، ظاہر ہے کہ جھوٹ سے متعلق یہ ہے کہ جھوٹ گناہ کبیرہ ہے۔ گناہ اور فطرت، عقل اور فطرت میں ہم آہنگی اور دین، اس پہ انشاءاللہ سیر حاصل گفتگو حاصل کریں گے۔ تو اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہم سب کی جان و مال و عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمارے مملکت خدا داد پاکستان اور ہمارے اسلامی ممالک بالخصوص ایران کی، یمن کی، غزہ کی، لبنان کی غیبی امداد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔